बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि मेरी यूट्यूब की फैमिली जहाँ होगी खुश होगी, खैरियत से होगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है मालिक का कि अल्लाह पाक ने जिस साल में भी रखा है बेहतर से बेहतरीन नवाजा है। अल्लाह पाक का शुक्र गुजार रहें और अल्लाह पाक की हर नेमत रहमत पर शुक्र लाजमी अदा करते रहें। अल्लाह पाक ने हमें इतनी सारी चीज़ों से नवाजा है, उसका शुक्रगुज़ार लाज़मी होना चाहिए। तो बस अपने जो व्लॉग का आगाज़ होता है वो स्टार्ट करूँगी। तो बस सुबह सुबह मॉर्निंग में यही होता है कि अल्लाह पाक के नाम के साथ है ना दिन का आगाज़ करना चाहिए। यकीन जानिए, अगर आप लोगों ने सुबह का आगाज़ अल्लाह के नाम से शुरू किया ना, तो आपका जो पूरा दिन है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा गुज़रेगा और आपको इतना अच्छा फ़ील होगा ना कि भाई हमने क्या ही कर लिया है। तो सुबह में जल्दी उठने की आदत डालें, सुबह में कुरान पाक की घर में तिलावत किया करें। और यकीन जानिए, जैसे हम अपने घर में रहन सहन या जो भी काम करते हैं ना, वही हमें देख देख कर बच्चे भी सीखते हैं। तो बस इसी तरह से जो अपनी रूटीन है ना उसको बेहतर बनाएं और साथ ही साथ अपने आप के साथ बच्चों को भी नमाज का लाजमी पाबंद बनाएं। क्योंकि देखिए, नमाज जो है ना हम पर लाजमी फ़र्ज़ है। कभी कभार ऐसा होता है कि हमारा दिल नहीं करता है, लेकिन फिर भी हमें यही कोशिश करनी चाहिए कि नहीं भाई, नमाज तो हमें किसी भी हाल में अदा करनी है। चाहे कुछ भी हो जाए, सारे काम छोड़कर जो है ना सबसे पहले अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, फिर जो सारे काम होंगे ना वो हम करेंगे। देखिए, अगर आप लोगों ने नमाज की आदत डाल ली ना, तो यकीन जानिए कि हमारे काम भी आसान हो जाते हैं और हमें हर चीज़ का एक प्रॉपर टाइम हो जाता है कि भाई इस टाइम में ना मुझे ये काम करने हैं। तो ये सारे काम के साथ साथ है ना जो हमारा पहला फ़र्ज़ है उसको हमें नहीं भूलना चाहिए। तो बस अपने आप को भी इसकी आदी बनाएं और अपने बच्चों को भी दीन की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो लेकर आएँ। क्योंकि आजकल का जो माशरा चल रहा है ना, हमारा जिस तरह का माशरा हो गया है ना, तो हमें यही कोशिश करनी है कि अपने बच्चों को इन सारी चीज़ों से बचाया जाए। और बचाया तब जा सकता है कि जब हम अपने अमाल अच्छे करें और अपने आप को ठीक करें। अगर हम अपने आप को ठीक कर लेते हैं ना, तो ज़ाहिर सी बात है जो हमारा घर है, जो हमारी फैमिली है, वो खुद ब खुद ये सारे रास्तों पर आ जाती है। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक से यही दुआ है कि बस हम सबको अपने बच्चों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। क्योंकि जो बाहर की दुनिया है ना वो बहुत ही, मतलब मैं कहती हूँ कि बाहर निकलने में अब बहुत डर लगता है। पहले के माहौल में और अब के माहौल में जो है ना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो इन सारी चीज़ों से अल्लाह पाक जो है ना हमें भी बचाए और हमारे जो बच्चे हैं ना उनको भी महफूज रखे। तो बस अपने साथ साथ है ना दूसरों के बच्चों का भी ख्याल किया करें, उनका भी कभी कभी ख्याल कर लिया करें। क्योंकि आजकल है ना सिर्फ हमें यही फ़िक्र है कि बस हमारी फैमिली है, हमारे बच्चे हैं, बस इस हद तक ही देखें। अगर आप किसी बच्चे को कभी भी कोई भी गलत काम करते हुए देखते हैं ना, तो ज़रूर उसे रोकें। तो ये हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि हमने उससे देखा है। तो कभी भी इस तरह के मामलात हो ना, तो सबका ख्याल रखा करें। तो बस आज का जो व्लॉग है वो स्टार्ट करती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है ना खाने की तैयारी कर रही थी, तो रोज़ाना बच्चे कहते हैं कि सालन और मम्मा चावल ही बनाते हो या बिरयानी हो गई। तो मैंने सोचा कि चलें आज बच्चों के लिए कुछ स्पेशल बना लेती हूँ, तो कुछ हटकर हो जाएगा और बच्चे भी है ना शौक़ से खा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं कबाब बना रही थी, तो मैंने चने की दाल को बॉईल करने के लिए रख दिया था। उसमें मैंने मसाले जो होते हैं वो डाल दिए थे। और ये चिकन है ना, तो इसको मैं थोड़ी देर के बाद डालूँगी, क्योंकि चिकन जो है ना फ़ौरन से गल जाती है। तो बस कबाब का जो मसाला था ना वो मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है। और बच्चे जो थे ना वो स्कूल मदरसे और सारा दिन जो होता है ना इसी में निकल जाता है। तो ये है कि सैटरडे और संडे वाले दिन स्कूल ऑफ होता है, तो बच्चे घर में होते हैं, अच्छा लगता है। और आज उनकी फरमाइश पे है ना मैंने सोचा कि चलें बर्गर बना देती हूँ, जैसा वो पसंद करते हैं ना वैसा। तो यहाँ पर जो मैं ना चिप्स कटिंग कर रही थी, क्योंकि बच्चे जो है ना इस तरह की चीज़ें बनती हैं ना तो बस यही कहते हैं कि मम्मा जल्दी से खाना तैयार कर दें और हमें भूख लग रही है। तो बस मैंने सोचा कि ये सारी चीज़ें जो है ना कटिंग करने वाली वो मैं पहले कर लूँगी, और इसके बाद है ना फ्राई का जो काम होता है ना वो मैं बाद में करूँगी। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह सारा जो दिन होता है ना वो इसी तरह से
گزر جاتا ہے، اور بس یہاں پر میں ٹیوشن وغیرہ بچوں کو پڑھا لیا تھا، کیونکہ جو سب سے پہلے مسٹ کام یہی ہوتا ہے کہ مدرسے سے آ جائیں نا، تھوڑی دیر ان کو ریسٹ کرنے کا دیتی ہوں اور پھر ٹیوشن فوراً سے پڑھا لیتی ہوں، کیونکہ پھر یہی ہوتا ہے کہ کھانا بنانا ہے، اور کھانے بنانے میں اتنا ٹائم لگ جاتا ہے کہ پھر بچوں کو رات کو نیند آنے لگتی ہے۔ تو سب سے پہلے جو میرا یہی کام ہوتا ہے، اگر بچے آ جاتے ہیں نا تو میں شام میں جلدی ہی ٹیوشن پڑھاتی ہوں، کیونکہ جیسے 5 بجے کا ٹائم ہے تو اس ٹائم سے ہی لے کر بیٹھتی ہوں، اور تقریباً 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ ہے نا پراپر ان لوگوں کو دیتی ہوں۔ تو یہاں پر الحمدللہ جو برگر تھا نا تو وہ تیار ہے سینڈوچ کی طرح، تو یہاں پر میں نے برگر کی جو بریڈ ہوتی ہے وہ نہیں لی ہے، یہاں پر میں نے سلائس منگائی تھی، کیونکہ بریڈ جو ہوتی ہے نا وہ کافی بڑی ہوتی ہے اور پھر بچے جو ہیں نا وہ کھا نہیں پاتے ہیں، تو اس لیے اس طرح کی میں نے برگر ٹائپ بنا کر دیا ہے تاکہ بچے جو ہیں نا وہ خوشی سے کھا لیں۔ کیونکہ ہمیں یہی ٹینشن ہوتی ہے کہ بچے نا روزانہ کیا کھائیں گے اور کیا پسند کرتے ہیں، تو بس اس مطابق ہی ہمیں کھانا تیار کرنا پڑتا ہے۔ تو آج بچے جو تھے نا وہ کافی خوش تھے، کیونکہ ان کی پسند کی ڈش تیار کی گئی تھی، تو بس برگر کی طرح ہی کیونکہ ساری جو چیزیں نا وہ برگر کی ہے، کباب بھی ہے، چپس بھی ہے، تو بس یہی بچے کہہ رہے تھے کہ مما ہمیں جلدی سے بنا کر دے دیں تاکہ ہم کھا لیں، تو یہاں پر میں گرما گرم تیار کرتی جا رہی تھی اور بچے جو تھے نا وہ گرما گرم ہی کھاتے جا رہے تھے۔ تو بس میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ بچے جو ہیں نا وہ پراپر کھانا کھائیں، اور جو بھی چیز انہیں کھانی ہے نا وہ مجھے کہیں تاکہ میں انہیں گھر میں ہی یہ ساری چیزیں تیار کر کے دوں، تاکہ مجھے باہر سے لانے کی ضرورت ہی نہ ہو۔ تو بس الحمدللہ بچوں کو کھانا سب کو کھلا دیا تھا، اور یہاں پر اب بڑے جو تھے نا وہ کھانا کھا رہے تھے، کیونکہ بھئی یہ بھی سارا دن کام کرتے ہیں، پھر رات میں آتے ہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ سکون ملے اور سکون کے ساتھ ہی نا کھانا کھائیں۔ تو میں نے یہاں پر سب سے پہلے بچوں کو یہ سارا کھانا وغیرہ کھلا دیا تھا، اس کے بعد میں نے ان لوگوں کو دیا تاکہ یہ جو ہے نا آرام سے کھائیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں برتن بھی ساتھ ہی ساتھ دھوتی جا رہی تھی، کیونکہ اس طرح کی جب چیزیں بنتی ہیں نا تو ہمارے گھروں میں برتن بھی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، تو میں نے یہی سوچا کہ اگر کام کر رہی ہوں نا تو ساتھ ساتھ برتن بھی دھوتی رہوں، اور ساتھ میں نے چائے بھی چولہے پہ چڑھا دی ہے تاکہ وہ بھی پکتی رہے، کیونکہ گیس کا آپ لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ ہر جگہ مسئلہ ہے، تو بس یہی کوشش ہوتی ہے کہ گیس جانے سے پہلے پہلے نا ہمارے جو کھانے پکانے کے کام ہوتے ہیں نا وہ ڈن ہو جائیں۔ اور آپ لوگوں کو بھی معلوم ہے کہ بھائی پاکستان میں جو ہے نا لائٹ کا کتنا ایشو ہے، اور لائٹ ہو گئی، گیس ہو گئی، یہ سارے مسئلے مسائل جو ہے نا وہ ختم ہونے والے ہی نہیں ہیں، تو ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ لائٹ جانے سے پہلے ہمارے یہ جو سارے کام ہیں نا وہ پراپر طریقے سے ہو جائیں اور ہم لوگ فری ہو جائیں۔ تو بس آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آتی ہو تو ضرور لائک کیجیے اپنے فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ، اور انشاءاللہ اسی طرح سے اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آؤں گی۔ تو بس یہاں پر میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، ملوں گی ایک اور نیو اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔